अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली, वेलकम करती हूँ आपका एक नया रूटीन व्लॉग जो कि पाकिस्तान पंजाब से लेके आती हूँ और आपके साथ शेयर करूँगी मज़ेदार सी रूटीन जो कि बच्चों के स्कूल जाने के बाद स्टार्ट हो गई थी। और उसके साथ साथ आपको एक मज़े की टिप दूँगी, बहुत ही मज़े की। पहले तो ये कह लें कि जैसे ही सर्दियां हैं, सर्दियों में तो ख़ास तौर पे वज़न बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाता है, क्योंकि सर्दियों में ये होता है कि मौसम अच्छा होने की वजह से हमने तरह तरह की डिशेस हमने खानी है, बनानी है, एंजॉय करनी है। चाहे वो दोपहर को बन जाए, ख़ास तौर पे रात को पंजाब के घरों में ज़्यादातर रात को ऐसे खाने बनते हैं। और वो खाने से फिर उसके बाद ज़ाहिर बात है काम शाम को इतना नहीं होता, फिर हमारा जो वेट है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ होता है। बहुत सारे लोग ऐसे भी हैं जो कुछ ना के जैसे मीन्स के मेरी बॉडी टेक्सचर है उसमें एक अगर मैं तीन टाइम के एक एक चपाती भी ले लूँ पेट भरने के लिए, एक चपाती काफ़ी होती है मैक्सिमम पेट भरने के लिए। लेकिन अगर हम अपना पेट को फुल भरे तो 1.5 से 2 चपाती भी कम सही है। तो एक चपाती अगर मैं 3 टाइम एक एक ले लूँ तो मेरा बॉडी फैट इतना ज़्यादा हो जाता है। हालाँकि ये जिस्म को हमें जो खाना देते हैं ना वो जिस्म की ज़रूरत है, क्योंकि हमने तो काम करना है, कोई हेल्पर वगैरह नहीं रखी। और काम करने वाली बॉडी को तो लाज़मी खाना चाहिए। लेकिन अगर वो फ़ैट बन जाता है तो वो टेंशन में चला जाता है, क्यों फ़ैट बनता है, हमारा रूटीन वाला खाना ही हमारे लिए क्यों फ़ैट बनता है। तो ये काफ़ी टेंशन है। मैंने लास्ट ईयर तकरीबन स्टार्ट की थी, 3 से 4 मंथ बहुत स्ट्रगल की, बहुत दिन रात एक करके, फिर कहीं जाकर मेरा 10 kg कम हुआ था। उसमें ये था कि मैंने सुबह शाम तकरीबन 3-3 किलोमीटर वॉक करनी, उसके बाद फिर खाना जो था वो रोटी छोड़ दी थी, उसमें फिर आ गया था बेसन की रोटी आ गई थी, फिर उसके साथ उसमें फ्रूट सैलेड आ गया था। और वो मैंने सर्दियों में की, क्योंकि गर्मियों में ऐसी चीज़ें कि फॉलो नहीं की जा सकती, दिन बड़े होते हैं तो वो बहुत सारी बातें लगती ही लगती है। तो फ्रूट सैलेड खा लेना, अंडे का ऑमलेट खा लेना, फिर उसके बाद एक्सरसाइज करनी। एक्सरसाइज कैसे करनी कि मैंने कोई भी जैसे कि यूट्यूब चैनल पर बहुत सारी ऐसी वीडियोस है कि जिसमें हमें एक्सरसाइज करना बाकायदा साथ साथ बता रहे होते हैं, तो वो मैंने लगा लेने अपने कंप्यूटर पर स्क्रीन पर, और उसके बाद फिर मैंने साथ साथ एक्सरसाइज करते रहना। ये कह लें कि दिन रात स्ट्रगल से मेरा 10 kg तकरीबन कम हुआ, और बहुत ज़्यादा कि मैं अपने आप को अच्छा फ़ील करती थी। फिर उसके बाद रमज़ान आ गया, रमज़ान से फिर आपको पता है कि हम लोगों की इफ्तारियाँ कैसी होती है कि अपने हेल्थ कॉन्शियस, बल्कि उसका ध्यान ही रखना, और अपना खाना पीना, अपना टेस्ट का, मुंह का स्वाद देखना कि हमें कितना, कि हमें ये खाना है वो। कि रमज़ान में तकरीबन मैं कहती हूँ ज़्यादा खा हो जाता है। अगर सारा दिन, बहुत सारे लोग कहते हैं कि हम रोज़े रखेंगे हमारा वेट कम हो जाएगा, लेकिन फिर ये बात है ना कि जो तो अपनी बात पे पक्के रहते हैं वो हेल्दी अफ्तारी बना लेते हैं। लेकिन हम लोगों ने, जो पंजाबी लोग हैं, यहाँ चिप्स पकोड़े फ्राई जितनी भी चीज़ें हैं, और उसके साथ राइस, उसके साथ जूसेस वगैरह, फिर उसके बाद ये होता है कि ये सब कुछ खाना पीना हो तो फिर उसके बाद हमारी अफ्तारी होती है, जिससे हमारा वज़न कम होने के बजाय बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो बस ऐसे ही मेरे साथ हुआ। रमज़ान के लास्ट रमज़ान के में फिर मेरा वज़न बढ़ता गया और अब बहुत ज़्यादा हैवी हो गया। तो फिर अच्छा मैं ये बहुत टफ़ है, डाइट करना तो बहुत मुश्किल है। डाइट के लिए तो ये कह लो कि दिन रात खप खपाए तो फिर कहीं जाके हमारी डाइट होती है। और फिर बहुत सारी लेडीज़ ये सोचती भी रहती है आज नहीं कल से स्टार्ट करेंगे, कल से करेंगे। लेकिन मेरा ये मसला है, मैं कह देती हूँ इस टाइम में नाश्ता अच्छे से अपना प्रॉपर कर लूँ, और दोपहर के बाद, दोपहर से मैं अपनी डाइट स्टार्ट करूँगी। लेकिन दोपहर को फिर नहीं हो पाती, काफ़ी टाइम लगता है डाइट के ट्रैक पे आने के लिए। तो अगर हम आसान अपना कोई टोटका ढूँढ लें तो उसके लिए बहुत अच्छा है, बहुत ही अच्छा है, क्योंकि हमें अल्लाह के कलाम पे बहुत यकीन है। जितने भी मुसलमान हैं उनको अल्लाह ताला के कलाम पे बहुत यकीन है, और कुरान पाक में हर चीज़ का अमल बताया गया है कि कुरान पाक में कोई भी चीज़ ऐसी नहीं जो हमसे ढकी छुपी ना हो। यहाँ तक कि बच्चों के मामले में, बच्चों को राह रास्त पे लाने के लिए, हमारे के बीमार जितने भी हर मर्ज़ की जो आजकल नई नई बीमारियाँ चल पड़ी है उस सब का इलाज अल्लाह ताला ने कुरान पाक में बताया है। तो करना हमें कुछ यूँ है
کہ فجر کی نماز پڑھنی ہے۔ فجر کی نماز پڑھنے کے بعد ہم نے نیم گرم پانی بوائل ہونے کے لیے ہلکی آنچ پہ رکھ دیا اور فجر کی نماز پڑھی اور ایک اسپون میں شہد لے لیا اور وہ اپنے پاس لے کے بیٹھ گئے۔ نماز پڑھنے کے بعد آپ نے درود پاک پڑھنا ہے، اول و آخر درود پاک پڑھ کر 79 ٹائم آپ نے پڑھنی ہے سورہ قریش، ایلافی قریش ایلافی رحلۃ الشتاء والصیف، یہ والی آپ نے پڑھنی ہے جی سورت۔ اور اس کے بعد آپ نے اس کے اوپر دم کرنا ہے، شہد کے اوپر دم کرنے کے بعد آپ نے پھر اس کو پانی میں مکس کر کے پی لینا ہے۔ 21 ڈیز کا یہ ٹوٹکا ہے، 21 دن آپ نے یہ عمل کرنا ہے اور باقاعدگی کے ساتھ کرنا ہے، پورے یقین کے ساتھ کرنا ہے۔ کم از کم آپ کا 10 kg کم ہوگا، اور اگر آپ مزید کے بہتری چاہتے ہیں تو اس کے لیے آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے جیسے ہی کوئی کھانا کھایا، لنچ بریک فاسٹ ڈنر کچھ بھی کیا، اس کے بعد آپ نے 8 مرتبہ سورہ قریش، پھر یہی والی صورت ہے جو آپ نے 8 مرتبہ پڑھ کے اس کو آپ نے ہاتھوں پہ پھونک مار کے پیٹ پہ پھیر لینا، پوری باڈی پہ پھیر لینا ہے یہ ہاتھ، تو بہت زیادہ فرق پڑے گا آپ کو۔ آپ بلیو می کر کے دیکھیں، میں بھی انشاءاللہ پہلے بھی کیا تھا، اور یہ ایک بالکل آنکھوں دیکھا ہے کہ میری ایک آپی ہے جن کے سیلون ہے، ان کے ادھر جاتی تھی، ان کو کافی زیادہ فرق پڑا ہوا تھا۔ انہوں نے پھر بتایا، سنا تو میں نے بھی تھا پہلے کہ سورہ قریش سے ویٹ لوز ہوتا ہے، لیکن یہ ہے کہ کبھی کر لیا، کبھی بھول جاتی تھی، کبھی کر لیتی تھی، لیکن پھر مجھے جب ان سے پوچھا کہ اتنا ویٹ آپ نے کیسے لوز کر لیا، تو انہوں نے بتایا کہ سورہ قریش کا میں نے عمل کیا ہے، اور وہ کھانے کے بعد ہی کرتی تھی کہ ہر کھانے کے بعد انہوں نے 8 مرتبہ پڑھ کے دم کر لیتی تھی، جس سے وہ کہتی کہ میرا وزن اسی وجہ سے اتنا لوز ہو گیا۔ میں تو حیران ہوگی۔ پھر اس کے بعد اب یقین تو پہلے بھی تھا اللہ کے کلام پہ، پھر ایک یہ ہے نا کہ ہم لوگ دیکھتے ہیں پہلے آنکھوں دیکھی حال دیکھتے ہیں کہ اگر واقعی میں کہ کسی پہ یہ فرق پڑا ہے تو ہم بھی سٹارٹ کر لیں۔ تو بس یہ ہے کہ آج سے ہم مل بانٹ کے سٹارٹ کرتے ہیں یہ عمل، اور اس کے بعد دیکھتے ہیں کہ ہم لوگوں کو کتنا فرق پڑا۔ آپ بھی کمنٹ سیکشن میں آج آپ میرے ساتھ معاہدہ کر لے کہ آپ نے بھی سٹارٹ کرنا اور میں نے بھی سٹارٹ کرنا ہے، تو انشاءاللہ پھر ہم سمارٹ ہو جائے گے۔ شوق تو ہر ایک کو سمارٹ ہونے کا، کوئی ایسا پرسن نہیں ہے جس کو شوق نہ ہو کہ وہ سلم ہو، کیونکہ بڑی پرسنالٹی ہوتی ہے جو سمارٹ ہے۔ ایک کمزور بالکل نہیں اچھے لگتے، جو بالکل ویک ہوتے، جن کی ہڈیاں تک نظر آتی ہے، موٹاپا بالکل بھی نہیں اچھا لگتا، لیکن جو سمارٹ ہے، جس میں آپ کی باڈی شیپ بہت اچھی ہو، بہت اچھا لگتا ہے، اور کام کرنا اتنا آسان لگتا ہے، بہت ساری بیماریوں سے ہم بچ جاتے ہیں۔ شوق ہر بندے کو، لیکن یہ ہے کہ کوئی ڈائٹ کا جو مینیو وغیرہ ہوتے ہیں اور جو وہ افورڈ نہیں کر سکتا، اور کوئی کسی کے پاس ٹائم نہیں اتنا ہوتا کہ وہ پراپر اپنی ڈائٹ کا کھانا ریڈی کرے، واک کرے، بس یہی مسئلہ ہے کہ اسی وجہ سے پھر لوگ پراپر ڈائٹ نہیں کر سکتے، یا ہمارے منہ کا جو ہماری زبان کا چسکا لگا ہوا ہے اس کی وجہ سے نہیں کر سکتے۔ لیکن یہ بہت آسانی عمل ہے، کیونکہ اللہ تعالیٰ نے تو اتنے آسان والے معاملے ہمارے لیے رکھے ہوئے قرآن پاک میں کہ میرا بندہ کسی وجہ سے تنگ نہ ہو، کسی وجہ سے کوئی مشکل نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے دنیا بنانے سے پہلے ہی کہ اللہ تعالیٰ کو بندوں کے جتنے بھی ہے ہر چیز کا علم تھا، کیونکہ اللہ نے ہی بنائی ہے یہ دنیا، تو اللہ تعالیٰ نے اس کا حل بھی ہمارے لیے قرآن پاک میں رکھ دیا ہے۔ تو کیوں نہ آج سے ہم سٹارٹ کریں، اور بس باتوں ہی باتوں میں میں نے اپنی ویڈیو بھی آپ کے ساتھ شیئر کر دی۔ اگر آپ کو اچھی لگی ہو تو پلیز ہم میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، اور مزید انفارمیشن لینے کے لیے اچھی ویڈیوز جو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی آنے والے ٹائم میں، اور کمنٹ سیکشن میں بتائیے گا کہ کون آج سے یہ سٹارٹ کر رہا ہے جی یہ عمل۔ میں تو انشاءاللہ تعالیٰ کرنے جا رہی ہوں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔